जमात इस्लामी की जानिब से हुकूमत के सामने 10 मुतालबात रखे गए हैं, जिनमें बिजली के बिलों में 50% रियायत, स्लैब रेट का खात्मा, IPP से कैपेसिटी पेमेंट का वाहिदा ख़त्म करने और तनख्वाहदार तबके पर टैक्सों का बोझ कम करने के मुतालबात शामिल हैं। मज़ीद मालूमात हासिल करते हैं, बराह रास्त जाते हैं धरने के मकाम पर। जमात इस्लामी ने जहाँ धरना दिया हुआ है, हज़ारों लोग वहाँ पर मौजूद हैं। यकीनन पाकिस्तानियों के हर पाकिस्तानी की दिल की आवाज़ है। पाकिस्तान में जारी महंगाई और उसमें ख़ात्मे के मुतालबात में ऑब्वियसली तमाम कौम शामिल है। इस पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद है अमीर जमात इस्लामी पाकिस्तान मोहतरम हाफिज़ नईमुर रहमान। बहुत बहुत शुक्रिया हाफिज़ साहब, आपने हमें ज्वाइन किया है। अब ये 4 रोज़ हो गए हैं, क्या लाहे अमल क्या है इस वक्त आपका, क्या आइंदा चंद रोज़ में क्या करना है? बहुत शुक्रिया कामरान खान साहब। देखें, बात यह है कि आप भी इस बात को अच्छी तरह जानते हैं कि जब हम कोई तहरीक लेकर चलते हैं तो सिर्फ सियासी पॉइंट स्कोरिंग या पार्टी पॉलिटिक्स नहीं करते, बल्कि उस मसले को एड्रेस करते हैं और उसको हल करने की कोशिश करते हैं। अब ये जो हमने मसला उठाया है, ये 25 करोड़ पाकिस्तानियों का मसला है। इसमें हमारे पास गुंजाइश ही नहीं है कि हम इनसे जोड़ तोड़ करें, कुछ लो कुछ दो की बात करें। बिजली के बिल लोगों की इस्तेदाद से बाहर हो चुके हैं, तनख्वाहों से ज़्यादा बिजली का बिल आ रहा है। अब ये सिर्फ ये नहीं है कि गरीब के साथ भी यही हो रहा है, मिडिल क्लास के साथ भी यही हो रहा है। मैंने इस धरने से पहले एक हफ्ते में 4-5 जगह, पेशावर, पिंडी, इस्लामाबाद, लाहौर, कराची, कोयटा पहले गया था, ताजिरों से, सनतकारों से मुलाकात की। मुझे लोगों ने कहा, हाफिज साहब पहली मरतबा हम सनतकार हैं लेकिन हमने अपने बिजली के बिल को किस्तें करवाई हैं, उनकी सनतें बंद हो रही हैं, ठीक है, मिडिल क्लास को तबाह कर दिया। तो अब आप इसके बाद चॉइस क्या है? हम इनसे कह रहे हैं कि भाई जो लागत आती है वो ले लो, तुम्हारी नालायकियों के कैपेसिटी चार्जेस हम क्यों अदा करें, तुम्हारे गलत मुआहदे। अब एक शरीफ खानदान की मिल है, अगर गन्ने की फूक पे जो बेगास के ऊपर उसको चलना है, चलती है, लेकिन मुआहदा किया हुआ है इंपोर्टेड कोल का, यानी और इंपोर्टेड कोल के लिहाज से कैपेसिटी चार्जेस पाकिस्तानी कौम अदा करेगी इन खानदानों के, और ये झूठ बोलकर मुआहदा किया गया। इस मुआहदे में कौन कहां जा सकता है? 52% गवर्नमेंट के हैं, गवर्नमेंट क्यों नहीं अपनी कैपेसिटी चार्जेस खत्म कर सकती? चाइना से रीनिगोशिएट करें, चाइना हमारा दोस्त है और स्ट्रेटेजिक पार्टनर है। अगर हमें उसकी जरूरत है तो उसे भी हमारी जरूरत है। हमें अपने वकार को मलूज रखते हुए बात करनी चाहिए। फिर वो IPPs जिनके फॉरेंसिक ऑडिट हो चुके हैं, एक रिपोर्ट बन चुकी है, उनको तो फारिग करें, जिनके मुद्दत पूरी हो गई उनको फारिग करें, बाकियों से रीनिगोशिएट करें। दुनिया में ऐसा होता है? कौन सा लोकल बंदा, सनतकार ऐसा है जो स्टेट के सामने आकर खड़ा हो जाएगा और चैलेंज करेगा? मसला ये है कि वो पूरा तबका इन हुकूमतों में शामिल होता है, फैसिलिटेटर होता है इन हुकूमतों का, इनकी पार्टियों का, इसलिए लोग उनसे नेगोशिएट नहीं कर रहे और बात नहीं कर रहे। अच्छा हाफिज़ साहब, ये मुतालबात जैसे आपने अर्ज़ किया, बेशक हाफिज़ साहब ये बात दुरुस्त है जो आपने फरमाया, ये बात तो सही है कि यार कि हर पाकिस्तानी के दिल की आवाज़ है, मगर देखना ये है ना कि डूएबल क्या है, क्या मुमकिन है, क्या मुमकिन किया जा सकता है इसमें। ये जो मुतालबात हैं, हम जानते हैं अच्छी तरह से, इंडिपेंडेंट पोजीशन से हम आपको कह सकते हैं कि इसमें से हुकूमत के बस में कोई चीज़ नहीं है। हम IMF प्रोग्राम के अंदर हैं, उसके बगैर हमारी माशी बका पे सवाल हो जाएंगे, और हमारे लिए ये नामुमकिन है कि इन मुतालबात को इसी तरह से तस्लीम कर लिया जाए जैसे कि आपने सामने रखे हैं। बेशक ये 25 करोड़ आवाम का मुतालबा है, लेकिन ये बिजली के बिलों में आधा कमी हो जाए, और ये तमाम मुतालबात जो आपने सामने रखे हैं, किसी भी माशी माहिरीन को, आपके साथ माशाल्लाह बहुत लोग मुंसलिक हैं, आप उनसे पूछ लें ये नामुमकिन है। तो इसके लिए कोई ऐसा रास्ता आपने तजवीज़ किया है या सोचा है जो कि डूबल हो, वो हुकूमत से आप करा लें? अच्छा देखिए, मैं 2-3 मिसालें देता हूं आपको, बाकी तफसील से तो ज़ाहिर है इस तरह बात कैसे मुमकिन है। मिसाल के तौर पर पाकिस्तान में IMF तो इनसे यह भी कहता है ना कि आप जागीरदारों पे टैक्स लगाएं। जिनकी ज़मीन 15 से 20 एकड़ तक होती है ना, वो माशाल्लाह उस स्टेटस के होते हैं जिस स्टेटस में पाकिस्तान में मिडिल क्लास और अपर मिडिल क्लास लोग आ जाते हैं। ये मैं आपको बता रहा हूँ, इतनी उनकी आमदनी हो जाती है जी। अगर उनके ऊपर इनकम टैक्स लगे और मोर देन 50 और 100 और 1000, तो उसके नतीजे में
جو سیلریڈ کلاس سے 368 روپے کا ٹیکس لگایا ہے نا اس کو ریڈیوس کیا جا سکتا ہے. جی یہ صحیح ہے. یعنی 368 تو ہم دے چکے ہیں, پھر مزید سلیب لگا دیا ہے. جی تو اس سلیب کو ہم نے تو نہیں کہا آپ سارا ٹیکس ختم کریں سیلریڈ کا, لیکن اتنا تو ختم کر سکتے ہیں جو آپ نے اضافی لگایا ہے. آرام سے جاگیرداروں پہ ٹیکس لگا کے آپ یہ مسئلہ حل کر سکتے ہیں, لیکن یہ لگاتے نہیں ہیں. اس کی کوئی جسٹیفیکیشن نہیں ہے ان کے پاس. دوسری بات, یہ جو پیٹرول ان کو فری ملتا ہے, صرف فری پیٹرول اور ڈرائیور اور گاڑی, 1300 سی سی پہ وزیر اعظم وزیر اعلیٰ آ جائے, کیوں نہیں آ سکتا بھائی؟ یہ بات گاڑی چلاؤ اگر بڑی چلانی ہے. یہ بالکل صحیح ہے. باقی جو سرکار کی گاڑی ہوگی وہ 1300 سی سی سے زیادہ نہیں ہوگی. جو صاحب نے 1000 سی سی کی تھی. یعنی حکومت اپنے اخراجات کم کر سکتی ہے. حافظ صاحب یہ فرما رہے ہیں کہ حکومت اپنے اخراجات کم کر کے دکھائے. جی حکومت آپ کہہ رہے ہیں اپنے اخراجات کم کر کے دکھائے, جو کہ بالکل کر سکتی ہے. وہ یہ آپ فرما رہے ہیں بالکل کر سکتے ہیں. جو نہیں ہو سکتے میں اس کی بات ہی نہیں کرتے, کہ جماعت اسلامی ایک سنجیدہ پارٹی, ہمیں یہ معلوم ہے ریٹرکس کی بات نہیں ہے کہ ہم بڑی بڑی باتیں کریں. جہاں یہ پھنسیں گے ہم ان کو سمجھائیں گے, یہ کر دو یہ کر دو یہ کر دو. پھر جو ڈویبل چیز ہے وہ کریں تو پوری قوم اس کو اعتماد ملے گا. جتنے ججز ہیں, جتنے آرمی کے وہ لوگ ہیں جو دفاعی بجٹ کے علاوہ مراحت لے رہے ہیں, اور جتنے لوگ ایسے ہیں جو بیوروکریسی کے ہیں, اور جتنے سیاستدان ہیں, وہ اپنی مراحت کو ریڈیوس کریں تو قوم کو بھی اعتماد ملے گا, لوگ بھی بوجھ اٹھائیں گے. لیکن سارا بوجھ غریب پر اور مڈل کلاس پہ ڈال دو, یہ تو نہیں چلے گا. اس لیے ہم نے ان سے بہت کلیئر کٹ کہا ہے, آپ مراحت سے آپ کچھ نہیں کر سکتے. آج اعتماد بات کریں اور پرائم منسٹر کہیں میں 1300 سی سی سے زیادہ بڑی گاڑی استعمال نہیں کروں گا, اور فری گاڑی کسی کو نہیں ملے گی, فری پیٹرول کسی کو نہیں ملے گا, فری بجلی کسی کو نہیں ملے گی. 500 ارب روپے بچیں گے, 500. جاگیرداری والی میں نے آپ کو بتا دی. جی کیپیسٹی پیمنٹ جو ہے جو گورنمنٹ والی, سرکولر ڈیٹ کیا ہے, اس میں بہت سارا تو خود ہمارا اپنا ہے نا. آپ سود کا ریٹ کم کریں, اسٹیٹ بینک سے بات کریں, آپ کا بہت بڑا مسئلہ اس میں حل ہوگا. یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں, یہ اعداد و شمار کے چکر میں بھی ہمیں پھنسا دیتے ہیں بہت زیادہ. اس لیے یہ سرکولر ڈیٹ بھی کم ہو سکتا ہے. آپ نے اتنے اوپر لے جا کر سود کا ریٹ رکھا ہوا ہے کہ آپ خود ہی اپنے ٹرانس میں آتے چلے گئے. اس لیے یہ سب چیزیں ایسی ہیں جس پر بیٹھ کر بات ہوگی. ہم تو کہہ رہے ہیں کرو, لیکن یہ اگر سیریس ہوں گے تو ٹھیک ہے, نہیں ہوں گے تو دھرنا ایکسپینڈ کر رہے ہیں. پرسوں سے کراچی میں گورنر ہاؤس پہ شروع ہو رہا ہے, پھر پشاور میں ہوگا, پھر ہر جگہ پہ ہوگا, اور یہاں بھی ہم پروسیڈ کریں گے, آگے بڑھیں گے. تو اس لیے یہ تو حکومت کے اوپر ہے کہ وہ سنجیدگی کا مظاہرہ کرتی ہے. اس پلیٹ فارم کے ذریعے ایک اور بڑی تعمیری بات یہ ہو سکتی ہے کہ جو ہمارے یہاں غیر دستاویزی معیشت ہے, جس میں کہ ایک بہت بڑی تعداد میں ہے جو کاروبار ہے, جو کہ ان گنت جو منافع کماتے ہیں, کھربوں کے منافع کماتے ہیں, وہ کسی بھی نظام کا حصہ نہیں ہے. اگر وہ ٹیکس نظام کے اندر شامل ہو جائیں تو یقینی طور پہ ایک چیز شاید ابھی آپ نے ذکر نہیں کیا, یہ صرف وہ نظام, وہ ٹیکس کا نظام, یا ٹیکس کا جو مرکز ہے FBR, وہاں پہ حکومتی الفاظ ہے کہ 1000 ارب روپے کی کرپشن ہے. اگر یہ 1000 ارب روپے کی کرپشن چاہے آدھی بھی ہو جائے تو 500 ارب تو یہاں سے بچ رہے ہیں. ایگزیکٹلی 22,000 ملازمین رکھے ہوئے ہیں, اور تنخواہ دار سے ڈائریکٹ ٹیکس کٹ جاتا ہے. فکس ٹیکس الیکٹریسٹی کا اس پہ لگا دیا ہے, صنعتوں کے اوپر, تاجروں کے اوپر, اور ایکسپورٹ پہ ٹیکس لگا دیا ہے. پھر یہ جو لگائے ہیں کھانے پینے کی چیزوں پہ, یہ انڈائریکٹ ٹیکسز ہیں. بجلی کے بلوں میں جتنے ٹیکسز لگے ہوئے اس میں FBR کا کیا کمال ہے. تو FBR کتنا جمع کرتا ہے؟ یہ 22,000 ملازمین ہم پالتے ہیں, اور یہ 22,000 لوگ کرپشن کے ذریعے سے ہمارے پورے نظام کا بٹا بٹھاتے ہیں. آپ تاجروں کو اس پر قائل کریں, اور ہم تیار ہیں اس کے لیے رول پلے کرنے کے لیے. میں نے ایک تاجر سے یہ کہا کہ دیکھو ہم اس کی حمایت نہیں کر سکتے کہ آپ کو ٹیکس نیٹ میں نہ لیا جائے, ٹیکس نیٹ میں تو آنا پڑے گا, لیکن جو ظالمانہ ٹیکس ہیں وہ آپ ادا نہیں کریں گے, اس کے لیے ہم آپ کے ساتھ ہیں. تو سب تیار ہیں, لیکن حکومت اس لیے نہیں کر پاتی کہ وہ اپنی چیزوں کو چھوڑنے کے لیے تیار نہیں ہوتی.